अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद। डॉक्टर साहब कुछ दिनों तक अपना प्रोग्राम नहीं कर सकते, इसलिए इस प्रोग्राम की जिम्मेदारी मुझ पर। लॉकडाउन में नरमी के फैसले के खिलाफ गुज़िश्ता 2 दिन से पाकिस्तान के नामवर डॉक्टर्स प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जरिए हुकूमत, उलमा और ताजिर बरादरी से सख्त लॉकडाउन का मुतालबा कर रहे हैं। डॉक्टर्स की जानिब से न सिर्फ तिब्बी सहूलियात के फुकदान का जिक्र किया गया है, बल्कि मरीजों की तादाद में खतरनाक हद तक इजाफे का भी खदशा जाहिर किया गया है। डॉक्टर्स मौजूदा लॉकडाउन को मजाक करार दे रहे हैं। डॉक्टर कम्युनिटी को हुकूमत की जानिब से उलमा के साथ 20 निकाती एलामिया पर अमल दरामद होता भी दिखाई नहीं दे रहा। एक तरफ डॉक्टर सख्त लॉकडाउन का मुतालबा कर रहे हैं, दूसरी जानिब ताजिर बरादरी हर सूरत यकम रमज़ान को मार्केट्स खोलने का ऐलान कर रहे हैं। चंद ताजिर हजरात की जानिब से लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी भी की गई, जिस पर सिंध हुकूमत की जानिब से चंद ताजिरों को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई की गई। इस कार्रवाई पर सिंध हुकूमत को सियासी तौर पर तनकीद का सामना भी करना पड़ा। ताहम वफाकी और पंजाब हुकूमत अब स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी पर अमल करने की बात कर रही है। डॉक्टर्स के खदशात अपनी जगह, मगर आज वज़ीर आज़म ने कोरोना वायरस से मुतासर अफराद के लिए एक रिलीफ फंड इकट्ठा करने के लिए एहसास टेलीथॉन में शिरकत की, जिसमें वज़ीर आज़म ने लॉकडाउन से पैदा होने वाली माशी बहरान के साथ साथ लोगों से घर पर ही रमज़ान में मजहबी इबादत अदा करने की दरख्वास्त भी की। लॉकडाउन और कोरोना वायरस दोनों ही हुकूमत के लिए अब एक बड़ा चैलेंज बन चुके हैं। ताहम वज़ीर आज़म ने उलमा के साथ तयशुदा TORs पर अमल दरामद की भी दरख्वास्त की। अब सवाल यह है कि क्या हुकूमत उलमा और ताजिर बरादरी डॉक्टर्स की दरख्वास्त पर सख्त लॉकडाउन के मुतालबे की हिमायत करेगी। सवाल यह भी है कि क्या स्मार्ट लॉकडाउन से मरीजों की बढ़ती हुई तादाद को रोका जा सकता है। सवाल तो यहाँ पर यह भी अहम है कि मुस्तकिल लॉकडाउन की सूरत में आखिर ताजिर बरादरी अपने घरों का चूल्हा कैसे चलाएगी। तो ये कुछ कैच 22 सिचुएशंस हैं जिन पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शर्मिला फारूकी हैं, हिना परवेज़ भट्ट रहनुमा मुस्लिम लीग नून मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, और काजी अहमद अकबर साहब तर्जुमान हैं पंजाब हुकूमत के, और वो हमें वाया वीडियो लिंक ज्वाइन कर रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। काजी अहमद अकबर साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आना चाहूँगा। आज 735 के करीब तकरीबन नए केसेस आए हैं, सबसे ज़्यादा केसेस जब से कोरोना वायरस का सिलसिला शुरू हुआ है पाकिस्तान में एक दिन की तादाद। आपका स्मार्ट लॉकडाउन का जो एक नई पॉलिसी है, क्या आपको लगता है वो काम कर रही है? जब से आपने ईज़ की है रिस्ट्रिक्शंस, केसेस की तादाद बढ़ रही है, फिगर्स कुछ और कह रहे हैं, आपकी हुकूमत कुछ और कह रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया। देखें, पहली बात तो ये है कि हमें ये देखना पड़ेगा कि 25 ऑफ मार्च जब 25 ऑफ फेब जब पहला केस आया तो उस टाइम हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी क्या थी और आज हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी क्या है। इस टाइम आप चाहे सुबह सिंध उठा लें, चाहे पंजाब उठा लें, हम सब अपनी कैपेसिटी का 500-600% माशाल्लाह इन्हांस कर चुके हुए हैं। तो उस हवाले से हमें ये एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए कि जितने ज़्यादा टेस्ट होंगे उतने ज़्यादा केसेस भी सामने आएंगे। और अब तो पंजाब गवर्नमेंट ने एक नया काम शुरू किया है कि वो 10,000 रैंडम टेस्टिंग की तरफ जा रहे हैं, जिससे हमें ये पता चलेगा कि कोई नए एपिसेंटर्स तो नहीं है, और इससे हमें जो है उसका स्प्रेड का एक जो एनालिसिस करने में भी आसानी होगी कि ये बीमारी किस तरीके से फैल रही है और कहाँ कहाँ फैल रही है। तो जैसे जैसे आप अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी को बढ़ाते जाएंगे, आपके पॉजिटिव टेस्ट भी ज़्यादा आते जाएंगे। दूसरा शहजाद, मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ और भी बताऊँ कि आप ये ज़हन में रखें कि हम टेक्निकली स्पीकिंग अपने 50-55 दिन गुजारने के बाद अब सेकेंड फेज़ की तरफ जा रहे हैं, और जो जो मुल्क सेकंड फेज़ में गए हैं उनके ग्राफ्स में स्पाइक आया है। अब हमारे लिए एक बहुत बड़ा डायलेमा था, जिस तरह आपने बड़ा सही लफ्ज़ इस्तेमाल किया कैश 22 का, कि एक तरफ वो 25% आबादी जो कि बमुश्किल अपना खाना खाते हैं, और एक तरफ लॉकडाउन की सिचुएशन। तो इन दोनों चीज़ों के दरमियान एक बैलेंस क्रिएट करना था। प्राइम मिनिस्टर साहब का ये बहुत बड़ा फियर था कि हम कहीं कोरोना के चक्कर में पड़ के और आज आपने देखा कि वो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के हेड ने भी कह दिया कि हम एक बहुत बड़ी भूख से मरने वाली आबादी को सामने आता देख रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि साथ साथ डॉक्टर्स ने भी तो आपको वार्निंग दी है कि अगर आपने मजीद लॉकडाउन नहीं किया तो इटली वाली सिचुएशन दूर नहीं है। डॉक्टर्स ही कहते हैं कि आप मानते हैं जो डॉक्टर्स कह रहे हैं कि आप उनकी बात में वजन देख रहे हैं? क्योंकि शहबाज गिल साहब तो कह रहे हैं कि डॉक्टर्स पीपल्स पार्टी के कहने पर सियासत कर रहे हैं, लेकिन आज तो पंजाब में भी डॉक्टर्स ने ही कह दिया आपको। नहीं, वो शहबाज गिल साहब ने जो बात की वो भी शहजाद बिल्कुल गलत नहीं थी, बिकॉज टेक्निकली तो वो एक अब्दुल रशीद चन्ना साहब हैं, कोई कोऑर्डिनेटर हैं चीफ मिनिस्टर के मीडिया के ऊपर, तो ये उन्होंने ही बेसिकली प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज करवाई थी तमाम डॉक्टर्स की प्रेस क्लब में। और ये हमारा एक शक शुबा भी है कि शायद ये एक प्लांटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बट जिस तरह आपने बताया कि पंजाब में
تو دیکھیں پاکستان میڈیکل ایسوسیشن نے بھی آج پریس کانفرنس کی ہے، تکلیف بتائے گا، پی ایم اے سے ان کا تعلق ہے، بیٹھیں گے تو وہ آپ کو اپنا ویو پوائنٹ دیں گے. ٹھیک ہے، لیکن قاضی صاحب ڈاکٹرز جو پاکستان میڈیکل ایسوسیشن سے جن کا تعلق ہے انہوں نے آج گورنمنٹ کو اور اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو اور چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی کہا ہے کہ سچویشن کو ریویو کریں، جو آپ نے علماء کے ساتھ 20 نکاتی ایجنڈا طے کیا ہے اس کو ری وزٹ کریں. اٹلی والی سچویشن ہونے جا رہی ہے، وہ بار بار آپ کو وارن کر رہے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے، چلے سندھ والے ڈاکٹرز کو تو آپ کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ پلانٹڈ تھے، جو لاہور میں آج پریس کانفرنس ہوئی ہے پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی جانب سے، کیا آپ کو لگتا ہے وہ بھی پلانٹڈ ہیں یا آپ ڈاکٹرز کی بات بالکل سننے کو تیار نہیں ہیں؟ نہیں، ایسا قطعاً نہیں ہے شہزاد. ڈاکٹرز کی بات ہم کیوں نہیں سنیں گے؟ وہ ہمارے فرنٹ لائنرز ہیں اور اس ٹائم پہ جس طریقے سے وہ کرونا کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں سب خراج تحسین کے لائق ہیں. اور میں اب سے پہلے آپ سے یہی بات کر رہا تھا کہ اگر آپ ایک تاجر کا پوائنٹ آف ویو لیں گے لاک ڈاؤن کے حوالے سے تو وہ مختلف ہوگا، آپ ایک ڈاکٹر کا پوائنٹ آف ویو لیں گے وہ مختلف ہوگا، آپ ایلیٹ کلاس کے کسی بندے سے لاک ڈاؤن کے حوالے سے پوائنٹ آف ویو لیں گے تو وہ آپ کو یکسر مختلف ملے گا. اور پھر جب آپ غریب دھیاڑی دار سے پوائنٹ آف ویو لیں گے تو وہ آپ کو بالکل آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گا. میں ایکچولی ڈیسیشن میکنگ پہ بات کر رہا تھا کہ آپ کس کی بات سن کے ایکچولی ڈیسیشن لینا چاہ رہے ہیں، کہ آپ تاجر کی بات سنیں گے، کہ آپ ڈاکٹر کی بات سنیں گے، کہ آپ لائرز کی بات سنیں گے، یا آپ عام مزدوروں کی بات سنیں گے؟ ڈیسیشن میکنگ تو آپ کی حکومت نے کرنی ہے، کسی ایک کی بات یا سب کی بات سن کے کوئی فارمولا نکالنا ہے. میں آپ کے پاس جانب دوبارہ آؤں گا. شرمیلا فاروقی صاحب، آپ کو میں شامل کرنا چاہوں گا. آپ کی حکومت بضد رہی ہے، بار بار کہتی رہی ہے کہ لاک ڈاؤن کو مزید سخت کیا جائے، بلکہ مزید سختی ٹو دا پوائنٹ آف کرفیو کے بعد بھی سندھ میں ہوتی رہی ہے. کیسز کی تعداد تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے. جو آپ لوگوں نے ریلیکسیشنز دی ہیں، آپ کو لگتا ہے اس کی وجہ سے مزید پھیل سکتا ہے کرونا، جو ڈاکٹرز بھی کہہ رہے ہیں؟ شکریہ جناب. پہلے تو میں ایک پنجاب اور انہوں نے شہباز صاحب کا بھی نام لیا کہ جو ان کا ایک ٹویٹ آیا تھا کہ یہ ڈاکٹر سیاست کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں یہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ اور انتہائی انفارچونیٹ بات کی گئی ہے. تو ڈاکٹرز، پیرامیڈکس اور یہ جو ہیلتھ ورکرز ہمارے یہ ہمارے فرنٹ لائن ڈیفینڈرز ہیں. آج اگر یہ گھر بیٹھ جائیں تو پھر ہم کیا کریں گے؟ یہ بیمار کہاں جائیں گے؟ یہ ہسپتال جائیں گے یا آئسولیشن وارڈ، یہ کوارنٹائن سینٹر، یہ جو وینٹیلیٹرز چلانے والی ہیں، یہ کیا ہوگا؟ تو پیپلز پارٹی آپ کو بے شک اور آپ ہمیں ضرور سمجھیں کہ آپ سیاست کر رہے ہیں، آپ کی پوری فیڈرل گورنمنٹ لگی ہوئی ہے. شمی صاحب، آپ کی آواز تھوڑی سی بریک ہو کے میرے پاس آ رہی، تو آئی تھنک آپ کا پوائنٹ کلیئرلی اکراس آ نہیں رہا. ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ سے دوبارہ رابطہ کریں، اور اگر اسکائپ کے تھرو نہیں ہو سکتا تو شاید آپ کو آڈیو پہ لے لیں تاکہ ایٹ لیسٹ آپ کی آواز آ سکے. ہنا صاحب، آپ کو کس طرح لگ رہی ہے حکومت کی پالیسی؟ ایک جانب ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ مزید لاک ڈاؤن کی ضرورت ہے، اور یہاں پر وزیر اعظم آج بھی انسسٹ کر رہے ہیں کہ مکمل لاک ڈاؤن پاسبل نہیں ہے. ان دونوں چیزوں کو کس طرح سے بیلنس کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں شہزاد صاحب، سب سے پہلے تو میں قاضی احمد اکبر صاحب کی اس بات سے اگری نہیں کرتی کہ ابھی بھی ہماری جو ٹیسٹنگ کیپیسٹی ہے وہ ایمپل ہے. ٹیسٹنگ کیپیسٹی بہت ریپڈلی ہماری انکریز ہونی چاہیے تھی، کیونکہ ابھی بھی اگر پنجاب میں دیکھیں تو اپروکسیمیٹلی 3000 کی کیپیسٹی ہے عثمان بزدار کے مطابق پر ڈے. تو ٹیسٹنگ کیپیسٹی کو ہمیں زیادہ انکریز کرنا چاہیے. اور جب ہم یہی کہہ رہے تھے کہ کیپیسٹی انکریز ہوئے گی تو نمبر آف کیسز رپورٹ ہوئیں گے. آپ کو پتہ ہے ان دا لاسٹ کپل آف ڈیز اتنے کیسز رپورٹ ہو گئے ہیں جتنے 1.5 مہینے میں ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد سیکنڈ انہوں نے میرے آنریبل کولیگ نے بات کی کہ عمران خان صاحب نے بڑی بیلنس سٹیٹمنٹ دی ہے. عمران خان صاحب ایک کنفیوزنگ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں بیکاز ان کی وجہ سے آپ ابھی لاہور کی سڑکوں پہ دیکھ لیں، کیونکہ یہ کنفیوزنگ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ نرمی ہونی چاہیے لاک ڈاؤن پہ. تو آپ دیکھیں لاہور کی سڑکوں پہ اتنے لوگ نکلے ہوئے ہیں، ٹریفک ہر وقت ہے، حالانکہ سیکشن 144 جو ہے وہ نافذ ہو سکتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ بالکل ہمیں ایک اسمارٹ لاک ڈاؤن، اوکے ہاٹ اسپاٹس والے ایریا پہ شوڈ بی فائن، پر ہمیں ریلیکسیشن نہیں کرنی چاہیے تھی لاک ڈاؤن کی. مساجد میں جو 20 نکاتی پوائنٹ ایجنڈا طے کیا گیا ہے علماء کے ساتھ، کوشچن کیا اور یہ آپ نے پوائنٹ ریز کیا. آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ آپ اس کو سپورٹ کرتی ہیں؟ عبادات میں وہی بات کرنے لگی ہوں کہ 3 باتیں ہیں کہ جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا تھا کہ جو پی ایم اے کے پریزیڈنٹ ڈاکٹر اشرف نظامی نے بات کی، اور انہوں نے بہت اچھی بات کی کہ ابھی 2 سے 4 ویکس بہت کرٹیکل ہیں.
ये मई का महीना भी बहुत क्रिटिकल है, और अगर सऊदी और टर्की में ऐसे इंतज़ामात हो सकते हैं जिसमें आपको तरावी जो है वो घरों में अदा करनी है, तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। तो मुझे पर्सनली लगता है कि इस टाइम पे हमें डॉक्टर्स की बात सुननी चाहिए। इमरान खान साहब की जो टीम है, जो कोर एडवाइज़र्स हैं, वो उनको मिसगाइड कर रहे हैं, और उनके एडवाइज़र्स जो हैं वो ट्रेडर्स नहीं होने चाहिए। उनके एडवाइज़र्स आई डोंट थिंक और कोई भी होना चाहिए, सिर्फ डॉक्टर्स होने चाहिए, बिकॉज वो क्रिटिकली इस वक्त डिसाइड कर सकते हैं कि क्या हो। और एक और चीज़ जो मैं बात करना चाहूँगी कि आपने ये पॉइंट भी रेज़ किया कि कल शहबाज गिल साहब तो कह रहे थे कि जो ये मुराद अली शाह साहब की जो हुकूमत है उन्होंने डॉक्टर्स को इंस्टिगेट किया है और आगे लगा दिए द वर्ड। तो ये मजाक करने का टाइम नहीं है। तो आज हम ये कह सकते हैं कि पंजाब के डॉक्टर्स को उस्मान बुज़दार साहब ने आगे लगाया है। तो इस तरह की स्टेटमेंट्स, डॉक्टर्स का जो प्रोफेशन है बड़ा ऑनरेबल प्रोफेशन है, आपका पॉइंट आ गया। इस तरह की बातें ना करें कि शर्मिला साहिबा है हमारे साथ। ठीक है, हम कोशिश कर रहे हैं कि शर्मिला साहिबा को भी ले, लेकिन काजी अहमद अकबर साहब वापस आपकी जानिब आना चाहूंगा। किस तरह से अब डिसीजन मेकिंग होनी है? डॉक्टर्स की सुननी है, उलमा की सुननी है, ताजरों की सुननी है, मजदूरों की सुननी है, किसी एक की सुननी है, सबकी सुननी है? आपने किस तरह फॉर्मूला बनाना है लॉकडाउन से भी डील करने का और कोरोना से भी डील करने का? जी शहजाद, पहले तो ये है कि पंजाब की जो आज की कैपेसिटी है वो 4800 प्लस टेस्ट हम डेली कर रहे हैं। ओवरऑल अगर मैं पाकिस्तान की कैपेसिटी की बात करूं तो वी आर डूइंग 300 इन 1 मिलियन टेस्ट, जबकि इंडिया 125 पर मिलियन कर रहा है, बांग्लादेश 100 पर मिलियन पर है। और ये कैपेसिटी हम सब ने मिलकर बढ़ाई है, तमाम सूबों ने इसमें अपना अपना किरदार अदा किया है। और इंशाल्लाह अगले कुछ दिनों में हमारी 4 और लैब्स पंजाब के मुख्तलिफ डिवीजनल हेडक्वार्टर्स में ऑपरेशनल हो रही हैं, जिसके बाद पंजाब की इटसेल्फ डेली की कैपेसिटी 10,000 पे चली जाएगी। नहीं ठीक है, ये तो बहुत अच्छी बात है। जैसे जैसे आपकी कैपेसिटी बढ़ेगी उतनी आपकी तादाद भी बढ़ेगी इन्फेक्शंस की, ये भी मजीद इन्फेक्शंस भी सामने आते जाएंगे। शर्मिला साहिबा दोबारा आ गई, लेट मी जस्ट इंक्लूड हर इन द डिस्कशन। शर्मिला साहिबा, आप फेवर करती हैं मजीद लॉकडाउन को, या आप चाहती कुछ नरमी हो, लोगों को कुछ कारोबार करने की इजाजत हो, कुछ एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीज खुलनी चाहिए, कारोबार भी होता रहे, लॉकडाउन भी चलता रहे? देखिए, आइडियली तो ये होना चाहिए था कि लॉकडाउन को मजीद सख्त होना चाहिए था, क्योंकि जो आपकी ट्रेजेक्ट्री जा रही है और जो आपकी प्रेडिक्शन है और जो आपने दुनिया के दीगर ममालिक में जो एक एविडेंस बेस्ड डेटा आपके सामने है, उसमें ये है कि पेंडेमिक बढ़ता है और इसका कंटेजियन भी बढ़ता है, और एक वक्त ऐसा आता है जब ये पीक करता है और उसके जो है लॉकडाउन करने के बाद इसका जो कर्व है वो फ्लैटन होती है। तो ये होना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान के किसी भी सूबे में बशमूल सिंध के अंदर लोगों को ये एहसास ही नहीं हो पाया कि ये कितना संगीन वबा है। इसलिए क्योंकि मुल्क के वजीर आजम जब बैठ के कहते हैं कि नहीं जी ये फ्लू है और उससे 90% लोग सही हो जाते हैं, जब आप इतनी बड़ी गलत बयानी करेंगे और आप लोगों को गलत बात बताएंगे, और वो भी मुल्क का वजीर आजम जब बैठ के बताएगा, तो लोग समझेंगे ठीक है जी, नज़ला खांसी जुकाम है, पैनाडोल ले लेंगे ठीक हो जाएंगे। फिर मुल्क के वजीर आजम कहते हैं कि नहीं जी तो बूढ़े लोग हैं, सिर्फ वो लोग हैं जो इस वबा से अफेक्ट होते हैं। पीपल्स पार्टी ने भी तो कुछ रिलैक्सेशन दी है ना, कराची में, सिंध में कुछ इंडस्ट्रीज को काम करने की इजाजत दी है। देखिए, पीपल्स पार्टी इस वक्त अगर वफाक के अंदर होती तो पीपल्स पार्टी पूरे मुल्क में लॉकडाउन करती। इंडस्ट्री जो खोली गई है वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोली गई है, और वो इसलिए खोली गई क्योंकि मुल्क के वजीर आजम ने इसको अनाउंस किया है। ये सिंध का फैसला नहीं था, ठीक है। सिंध का फैसला ये था जब पहली एनसीसी की मीटिंग हुई थी 13 या 15 मार्च को, मुझे एग्जैक्ट डेट इस वक्त याद नहीं है, लेकिन उसमें सबसे पहले सिंध ने कहा था कि हमें लॉकडाउन करना चाहिए, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने अपोज किया। इवेंचुअली हुआ ये कि 22 मार्च को जाके सिंध ने खुद ये फैसला किया कि हम लॉकडाउन के अंदर जाएंगे। उसके 3 या 4 या 5 दिन बाद, मेरे ख्याल 2 दिन बाद, पंजाब ने भी ये फैसला किया कि जी लॉकडाउन होना चाहिए, और वहाँ भी लॉकडाउन हो गया। और फिर दीगर सूबे जो हैं दे फॉलोड सूट। अब मसला क्या आ रहा है कि जब वफाक एक चीज़ कहता है और फिर वो पंजाब में वो चीज़ होती है या बलूचिस्तान के अंदर होती है, तो फिर जाहिर बात है सिंध के वही ताजर कहेंगे कि जी हम क्यों। ठीक है, तो फिर आप कह रही कि विफाक के इकदामात से सिंध हुकूमत के इकदामात मुतासिर हो रहे हैं, जो भी ये कोरोना के खिलाफ आप लोग लेना चाह रहे हैं। इसी तरीके
से इसी तरीके से जब मसाजिद के अंदर ये SOP बनाया गया कि सिर्फ मस्जिद का खतीब और उसका अमला 3 से 5 लोग जो हैं वो नमाज पढ़ेंगे और उसके ऊपर हमने अमल भी कराया, लेकिन जब मुल्क के सदर बैठ के फैसला कर देंगे कि जी मसाजिद खोल दें और तरावी वहाँ बाद जमात होगी तो फिर ये तो मजबूरी है। एक छोटी सी ब्रेक मुझे लेनी है और ब्रेक के बाद वापस आके अगर मक्का मुकरमा में नमाज नहीं हो रही, घरों में नमाज पढ़ने का कहा जा रहा है, मदीना मुनव्वरा में अगर कहा जा रहा है कि आप सारी अपनी इबादत घर में करें, तो पाकिस्तान में क्यों लोग बज़िद हैं मस्जिदों में जाने के लिए, ख़ास तौर पर जब आज डॉक्टर्स ने वार्न किया है कि तकरीबन जो नॉन इन्फेक्शन की तादाद है कुड बी एज हाई एज 100,000। हमारे पास अभी जैसे जैसे टेस्टिंग बढ़ेगी मजीद लोग सामने आते जाएंगे जिनको कोरोना है, किस तरह से निपटा जाए, बात करेंगे छोटी सी ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं कि किस तरह आगे बढ़ा जाए कोरोना वायरस को लेकर, क्या लॉकडाउन में मजीद सख्ती की जाए या इसमें नरमी कर दी जाए। नरमी करने से केसेस की तादाद बढ़ रही है, फैक्ट्स एंड फिगर्स अब सामने आ रहे हैं। डॉक्टर्स बज़िद हैं कि लॉकडाउन को मजीद सख्त करने की ज़रूरत है, लेकिन उलमा के साथ एक मुआहदा तय पा चुका है। सदर पाकिस्तान ने उनके साथ एक 20 नुकाती एजेंडे पर इत्तेफाक राय किया है, जिसके तहत मसाजिद को खोल दिया जाएगा और वहाँ पे रमज़ान के दौरान इबादत होंगी। हिना, आपसे मैं शुरू करना चाहूँगा दोबारा। आपको लगता है हुकूमत के पास इतनी ताकत है कि वो आवाम के लिए मसाजिद खोलने के फ़ैसले पर नज़रसानी कर सके या करवा सके उलमा से? देखिए, एक तो मैं शर्मिला फारूकी साहिबा की बात को मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहूँगी कि कल मैं सईद गनी साहब का एक टीवी चैनल पे इंटरव्यू सुन रही थी और वो यही कह रहे थे कि हमें कई दफ़ा ऐसी पॉलिसीज़ देनी पड़ती हैं कि जो फेडरल भी सपोर्ट करे। सो आई बिलीव दैट ही इज़ राइट। आपने देखा है कि सिंध हुकूमत ने बड़ी प्रोएक्टिव पॉलिसीज़ ली और देवर द मतलब उन्होंने सबसे पहले, लेकिन आपको लगता है ये जो मुआहदा तय पाया है उलमा के साथ, हुकूमत के पास कोई पावर है कि वो रिविजिट कर सके? मैं वही सी बात करूंगी कि उस पे, लेकिन आपने देखा कि फेडरल ने सिंध को, गवर्नमेंट को सपोर्ट नहीं किया, बल्कि फेडरल के बहुत मिनिस्टर्स फैसल वाजा साहब या अली जैदी साहब ने बड़ी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स दी। और अगर उलमा वाले फैसले को भी देखें तो अभी पर्सनली रिसेंटली यही आया है कि कराची के उलमा ने डिसाइड यही किया है कि तरावी जो है वो घरों पे ही पढ़नी चाहिए। तो आई थिंक हुकूमत इतनी पावरफुल होती है कि वो फैसले ले सके। अगर आपका प्राइम मिनिस्टर इतना स्ट्रांग हो और एक डिसीजन ले, प्राइम मिनिस्टर साहब अगर आपको लगता है ये प्राइम मिनिस्टर स्ट्रांग नहीं he should, rather than giving a balanced statement or giving confusing messages, he should just make one statement that I'm going to listen to the doctors, I'm not going to listen to anyone else, I'm not going to listen to traders, this is how it should be done. शर्मिला साहिबा, आपको लगता है कि क्या मजहबी तबका जो है उसकी जानिब से बेहिसी का मुजाहरा किया जा रहा है, क्योंकि मक्का में तो नहीं हो रही, मस्जिद हराम में तो नहीं हो रही नमाज, वहाँ पर लॉकडाउन कर दिया गया है और लोगों को कहा जा रहा है कि घर में नमाज अदा की जाए, लेकिन पाकिस्तान में लोग बज़िद है। शर्मिला साहिबा, मुझे लगता है कि मजहबी तबके को ऑन बोर्ड लें और डॉक्टर्स के साथ अगर आप कहीं उनसे नेगोशिएट करें तो वो आई थिंक वो मान जाएंगे। शामिल कर लूं बीच में। शर्मिला साहिबा, आपको लगता है कि ज़्यादा एक गैर उस वाला व्यू लिया हुआ है उन्होंने, उसमें कोई झुकाव नहीं है, कोई लचक नहीं है मजहबी लीडर्स की जानिब से? देखिए, जहाँ तक सिंध हुकूमत की अपनी डीलिंग थी उलमाए कराम के साथ, तो माजी में हमारे साथ उन्होंने बड़ा कोऑपरेट किया। जब हमने जुमे की बाजमात नमाज या जो 5 वक्त की नमाज मसाजिद के अंदर होती है, उसके ऊपर हमने जब उनसे बैठ के मुशावरत की और उन्होंने हमारी सुनी, हमने उनकी सुनी, तो हमने ये तय पाया कि जनाब 5 लोग, 3 से 5 लोग जो मस्जिद खतीब हैं और जो वहाँ के रखवाले हैं वो नमाज पढ़ेंगे, बाकी लोग बाहर के नहीं आएंगे। मान गए। यहाँ पर हमें मौका नहीं मिला। यहाँ पर सदर मुमलिकत ने उलमाए कराम को बुला के, और जाहिर बात है वफाकी मजहबी उमूर के भी वजीर हैं, वो कहते हैं जी मैं घर पे तरावी पढ़ूंगा। सदर मुमलिकत जब उनके साथ बैठे तो जी 20 में काफी एजेंडा आ गया कि जी तरावी होगी, 6 फीट का फासला होगा, वो विनायल से वो बुलाया जाएगा। आपको लगता है ये हो सकता है 6 फुट का फासला नमाजियों के दरमियान, इस पर अमल दरामद होगा? लेकिन जो एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि इस तमाम फैसले के बाद सदर मुमलिकत साहब ये फरमाते हैं कि जी मैं तो तरावी घर पे पढ़ूंगा,
اور مفتی منیب الرحمان صاحب جنہوں نے یہ پورا سلسلہ شروع کیا کہ جی تراویح تو مسجد میں ہی ہوگی اور باجماعت ہوگی، ہر حال میں ہوگی، وہ بھی کہتے ہیں کہ میں گھر میں پڑھوں گا. تو اب مجھے سمجھ ایک چیز نہیں آ رہی ہے کہ سعودی عربیہ، مصر، ترکی اور جتنے UAE، انڈونیشیا، ملیشیا، سارے مسلم ممالک، بالکل، اور مسجد الحرمین شریفین، مطلب وہ تمام لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ تراویح گھر میں، کیونکہ تراویح فرض نہیں ہے. اور اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اگر ہم ان کی زندگی مبارک سے سیکھیں تو انہوں نے بھی صرف 3 دن تراویح مسجد میں پڑھی، باقی 26 دن انہوں نے گھر پہ پڑھی. تو یہ فرض نہیں ہے. اچھا، اب اگر آپ اس کے اسلامی پرسپیکٹو میں بھی دیکھیں تو اسلام نے آپ کے لیے بڑی آسانیاں پیدا کی ہیں. اور اگر ایسی وبا پھیلتی ہے تو اس میں بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ بیمار ہو تو گھر میں رہو، باہر نہ جاؤ، اور اگر باہر بیماری ہے تو بھی گھر میں رہو تاکہ آپ بیمار نہ ہو. تو ایسے بہت سارے ہمارے پاس اگزامپلز ہیں جن کو علماء کرام فالو کر کے یہاں پر ہم سبھی مسلمان ہیں، ہم سبھی چاہتے ہیں کہ رمضان المبارک میں جتنی ہم ثواب اکٹھا کر سکیں کریں، لیکن اللہ تو اتنا بڑے دل کا مالک ہے کہ وہ تو ہم جہاں بھی بیٹھیں دعا مانگے، نماز پڑھے، اللہ قبول کرنے والا ہے. میں قاضی صاحب کو بھی شامل کرنا چاہ رہا ہوں. یہ ایک انفارچونیٹ سچویشن ہے جہاں پر ظاہری بات ہے کہ حکومت وقت کو انپاپولر ڈیسیژن لینے پڑتے ہیں، لیکن وہ عوام کی بہتری میں ہوتے ہیں. اور اس میں اگر پورے ملک کی جانب سے، وزیر اعظم کی جانب سے ایک اسٹرانگ سنگل میسج جائے تو وہ بہتر ہے، نہ کہ پولیٹیکل میسیجز جا رہے ہیں، سیاست ہو رہی ہے، ایک دوسرے کی لعنت ملامت ہو رہی ہے. بالکل صحیح. قاضی صاحب آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں عام آدمی صدر پاکستان کی جانب سے مسجد میں نماز کی اجازت کو سنجیدہ لے، یا وزیر اعظم کے مشورے کو سنجیدہ لے کہ آپ اپنے گھر میں رہیں اور گھر میں عبادت کریں؟ صدر کچھ کہہ رہے ہیں، وزیر اعظم کچھ اور کہتے ہیں، روزانہ ان کے بیانات ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. کوئی ایک واضح پالیسی کیوں نہیں آ رہی آپ کی حکومت کی طرف سے؟ نہیں دیکھیں شہزاد، واضح پالیسی تو پہلے دن سے ہی جو سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات پرائم منسٹر صاحب نے کی، وہ آئی تھنک ہی واز ون آف دا فرسٹ ویژنریز جنہوں نے اس پوری دنیا میں اس کرونا کے آنے کے بعد سمارٹ لاک ڈاؤن کے کانسیپٹ کے بارے میں بات کی. آج آپ دیکھ لیں کہ 14 اپریل اور 15 اپریل کے بعد بہت سارے ملک جو ہیں وہ اسی پالیسی کی طرف موو کر رہے ہیں. اب رہ گئی بات علماء کرام اس کی وجہ سے بات یہ ہے کہ جب NCC میں 735 کیسز ایک دن میں سامنے آئے ہیں کل سے لے کے آج تک 24 گھنٹوں میں، اتنے زیادہ پہلے کبھی نہیں آئے. شہزاد آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ پچھلے جو 24 گھنٹے جس میں آپ بات کر رہے ہیں کہ سپائک آیا ہے کیسز کا، میں اس کو ڈینائی نہیں کر رہا ہوں، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سب سے زیادہ ٹیسٹ بھی آپ کے پچھلے 24 گھنٹے میں ہوئے ہیں. تو آپ یہ چیز بھی ذہن میں رکھیں کہ جتنی ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھتی جائے گی، پازیٹیو کیسز سامنے آتے جائیں گے. اس کا مطلب لاک ڈاؤن کی ضرورت ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں لاک ڈاؤن کو سخت کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں جو پہلے دن سے گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ ایک ہمیں بیلنس رکھنے کی ضرورت ہے، جس میں ہمیں لوگوں کو سوشل رسپانسبلٹی کے بارے میں بھی بتانا ہے. ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں آپ کی اپروچ غلط ہے، کرنا ہے کہ آپ قاضی صاحب ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں آپ کی اپروچ غلط ہے. کیا آپ ڈاکٹرز کی مشورے کو مانیں گے یا آپ ڈاکٹرز کی مشورے کو نہیں مانیں گے؟ دیکھیں شہزاد، جب NCC کی میٹنگ ہوتی ہے تو اس میں ڈاکٹرز بھی موجود ہوتے ہیں، اس میں تمام چیف منسٹرز بھی موجود ہوتے ہیں، اس میں عسکری قیادت بھی موجود ہوتی ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ کوئی کسی کے اوپر اپنا فیصلہ بلڈوز نہیں کر سکتا. جب NCC کے ایک اجلاس میں سرٹن چیزیں پیرامیٹرز ڈیسائیڈ ہو جاتے ہیں کہ جی یہ انڈسٹریز کھلنے جا رہی ہیں، ان کے SOPs اس طریقے سے سیٹ ہوں گے، تو پھر جب آپ ان میں فیصلہ کر کے اٹھ جاتے ہیں تو پھر باہر جا کر آپ کہیں کہ جی اب میں نہیں کھیلتا یا میں نہیں مانتا، تو یہ پالیسی غلط ہے. جو فیصلہ NCC میں ہو گیا، چاہے وہ کثرت رائے سے ہو رہا ہے چاہے وہ اتفاق رائے سے ہو رہا ہے، وہ ایک قومی فیصلہ ہے اور ہم سب کا حق بنتا ہے کہ اب ہم اس پہ عمل کریں. رہ گئی بات کہ جہاں تک بار بار یہ بات کی جاتی ہے کہ جی سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے آپ کو کبھی کہتے ہیں کہ جی ہم اپنے ڈیسیژنز خود لیں گے اور کبھی کہتے ہیں کہ جی ہمیں وفاق کی طرف سے پریشر آ جاتا ہے، تو 18th امینڈمنٹ یہاں پہ موجود ہے، ان کو کسی نے پریشرائز نہیں کیا. جب NCC میں بیٹھ کر یہ کوئی ڈیسیژن لیتے ہیں تو اس پہ ضرور جا کے عمل کریں. اس کے علاوہ 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے وہ جو بھی ڈیسیژن لینا چاہتے ہیں، سندھ بالکل اوپن ہے. جس طریقے سے میری بہن نے کہا بریک مجھے لینی ہے، لیکن میں یہ بات پتہ نہیں کیوں میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ جب بیماری ہوتی ہے، کوئی بیماری ہے، کوئی وبا ہے، تو ڈاکٹرز کا مشورہ جو ہے اس کو سب سے اوپر رکھنا چاہیے.
نہ اس کے کہ آپ سیکیورٹی ادارے کیا کہہ رہے ہیں، وزیر اعظم کیا کہہ رہے ہیں، یا لائرز کیا کہہ رہے ہیں، تاجر کیا کہہ رہے ہیں، یا غریب طبقہ کیا کہہ رہا ہے. یہ ایک بیماری ہے، بیماری کا علاج ڈاکٹرز نے کرنا ہے. ڈاکٹرز کی رائے ہے کہ آپ غلط کر رہے ہیں. اس پر بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھیں پروگرام لائیو ود ڈاکٹر شاہد مسعود. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کرنی ہے، لاک ڈاؤن میں سختی کرنی ہے. پنجاب حکومت کوئی ایک فیصلہ نہیں کر پا رہی، وفاقی حکومت کوئی ایک ٹھوس فیصلہ نہیں کر پا رہی ہے. اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات ہو رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی 2 دنوں میں کیسز کی تعداد میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے. ٹیسٹنگ کی جو کیپیسٹی ہے اس کو بھی بڑھایا جا رہا ہے. لیکن قاضی احمد صاحب، کس طرح سے آپ اس کو دیکھ رہے ہیں؟ ڈاکٹرز جو کہہ رہے ہیں کہ نہ کریں، ساتھ ساتھ تاجر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 1 رمضان سے دکانیں بھی کھول دیں گے. کس طرح سے آپ ان کو منع کریں گے، ان سے بات چیت کریں گے، ان کو منائیں گے کہ آپ گھر پہ رہیں، جبکہ ان کے گھر پہ بھی فاقہ کشی کی صورتحال ہے؟ یہ جب آپ بریک پہ گئے تو میں اس سے پہلے یہی عرض کر رہا تھا کہ جو NCC ہے اس میں سرجن جنرل آف پاکستان بھی موجود ہوتے ہیں. ہی از اے پرماننٹ ممبر آف دیٹ کمیٹی. اور اس کے علاوہ بوقت ضرورت جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ کسی بھی ڈاکٹرز کو اس میں طلب کر سکتے ہیں اور اس میں بٹھا کر وہ اس کے اوپر اپنی قیمتی رائے ان سے لی جا سکتی ہے. اس حوالے سے جتنی بھی میٹنگز ہوئیں اس میں ڈاکٹرز کی ریپرزنٹیشن موجود تھی. اور جس طرح بھی آپ کہہ رہے ہیں یہ کچھ سیگمنٹ ضرور ہیں ڈاکٹرز کے، اور میں ان کی بات سے یا گورنمنٹ آن اے ہول ان کی بات سے ڈس ایگری نہیں کر رہے ہیں. ہم بالکل ایگری کر رہے ہیں. جو علماء کرام کو بھی اجازت دی گئی ہے شہزاد صاحب، وہ بھی کنڈیشنلی دی گئی ہے، وہ کسی ٹائم پہ بھی ریورٹ کی جا سکتی ہے. لائک وائز جو انڈسٹریز اوپن کی گئی ہیں وہ بھی کنڈیشنل کی گئی ہیں. اس کا استحقاق گورنمنٹ کے پاس ہے، وہ جب چاہے اس جو ریلیکسیشن ہے اس کو واپس لے سکتی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں ہے. ڈیلی بیسس کے اوپر سچویشن کو مانیٹر کیا جائے گا، اور جب گورنمنٹ یہ فیل کرے گی کہ سپائک خطرناک حد تک جا رہا ہے یا اس کا ہمیں نقصان زیادہ ہونے جا رہا ہے تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، اور اس میں کوئی انا والا مسئلہ بھی نہیں ہے. وی ول اسٹیپ بیک، اور یہ کنڈیشنل اجازتیں ہم ان کو واپس کر لیں گے. لیکن فار دا ٹائم بینگ جو گیون سچویشن ہے، جو گیون پیرامیٹرز تھے، جو ہماری ٹیسٹنگ کیپیبلٹی شرمیلا صاحبہ، سندھ کے تاجر کہہ رہے ہیں کہ وہ مارکیٹ کھول دیں گے 1 رمضان کو. آپ کی حکومت کیسے اس صورتحال سے ڈیل کرے گی، کیسے ان کو سمجھائے گی؟ 6 جو تاجر ہیں ان کو گرفتار کر کے جیل بھی بھیج دیا گیا ہے آپ کی حکومت کی جانب سے. لگتا ہے کہ بات بن نہیں رہی وہاں پر. دیکھیے، جہاں تک تاجر برادری کا تعلق ہے، ظاہری بات ہے کہ آج کے دن تک تو ان کو اجازت نہیں تھی کھولنے کی، اور کوئی بھی گورنمنٹ پیریڈ کو چیلنج کرے گا، بالخصوص ایسے حالات میں جہاں پر یہ وبا اگر پھیل گئی تو ہمارا پورا ہیلتھ سسٹم کولیپس ہو جائے گا. وہاں پر تو قانون حرکت میں آنا تھا. لیکن یہ کل تک معاملہ طے ہو جائے گا، اور کل جب انشاءاللہ آپ جب شو کر رہے ہوں گے تو یہ معاملہ حل ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے. وی آر ویری شارٹ آن ٹائم. مہینہ صاحبہ، جاتے جاتے مجھے یہ بتا دیجیے گا، آج آپ کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا، کیا اس میں مزید فیصلے کیے گئے ہیں، خاص طور پر ورچوئل قومی اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے؟ دیکھیے، عمران خان صاحب نے جو آج سپیچ کی اس میں انہوں نے کہا کہ یہ اگری کیا کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کی وجہ سے کیسز جو ہے کرونا کے وہ انکریز ہو رہے ہیں. تو پھر وہ کیوں اس ڈینائل میں ہیں، اور وہ کیوں لاک ڈاؤن کو اور سخت نہیں کر رہے؟ آپ کی پارٹی بھی تو کہہ رہی ہے کہ ورچوئل اجلاس نہ کریں، اگر 400 بندوں کو کمرے میں اکٹھا کریں اور ریئل اجلاس کریں. چانس ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کریں تو پھر تو نیشنل اسمبلی کا سیشن بھی ہو سکتا ہے نا. اگر میری بات سنیں کہ آپ باقی جگہوں پہ نرمی کر رہے ہیں تو نیشنل اسمبلی کا سیشن اس لیکن آپ تو اس کو اپوز کر رہے ہیں نا، آپ تو اس کو اپوز کرتے ہیں. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ بھئی میں نیب میں پیش نہیں ہو سکتا کیونکہ وہاں پہ 3-4 لوگ ہوں گے کمرے میں. تو نیب کیوں نہیں ورچوئل سیشن کال کرتا؟ آپ مجھے بتائیں کہ آپ ہی تو منع کر رہے ہیں، آپ ہی کہہ رہے ہیں ورچوئل سیشن نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں ایک چیز آپ نے کہا نا، آپ کی پارٹی کا آج فیصلہ ہوا کہ ورچوئل سیشن نہیں ہونا چاہیے. پہلی بات، نیشنل اسمبلی کا سیشن اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ WHO کی گائیڈ لائنز آپ فالو کر کے آپ ادھر اتنی اسپیس ہے نیشنل اسمبلی میں کہ ماسکس اور پراپر گلوز پہن کے پالیسی میکرز وہاں آ سکیں. یہ تو نیب میں بھی ہے نا اتنی اسپیس. اگر ہم عمران خان صاحب کی بات سنیں اور کہیں ایسی بات تو عمران خان صاحب کی بات سننے لگ جاتے ہیں. اگر عمران خان کی بات سنیں کہ نرمی کرنی چاہیے لاک ڈاؤن میں تو پھر اچھا نیشنل اسمبلی کا اجلاس ہوگا تو شہباز شریف صاحب آئیں گے اس میں. اگر وہ کہتے ہیں کہ ورچوئل سیشن کرنا ہے تو نیب کے اندر کیوں نہیں ورچوئل سیشن ہو سکتا؟ ٹھیک ہے، اب نیب کی بات آپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، لاسٹ 30 سیکنڈ ہے میرے پاس. اگر قومی اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے تو شہباز شریف صاحب آئیں گے اس میں؟
देखिए शहबाज शरीफ साहब बिल्कुल आएंगे, तो नैब में भी जा सकते थे फिर। तो नैब की मैं वो कह रही हूँ, उन्होंने 24 पेज की रिपोर्ट सबमिट की और नहीं, नैब लेकिन के उनको अंदर बुलाया था 5 ना, मिनट में उनको बुलाया था। जब सब कुछ उन्होंने दोबारा दिया है, बुलाएंगे तो जाएंगे। नैब ने 4 तारीख को बुलाया जाएंगे। ऑलरेडी नैब में एवरीथिंग हैज बीन सबमिटेड, उन्होंने पढ़ा भी नहीं और 5 मिनट में अपना फैसला दे दिया कि 4 चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया हिना परवेज भट्ट साहिबा, शर्मिला फारूकी साहिबा, काजी अहमद अकबर साहब, आप तीनों हमारे साथ मौजूद थे। अहम इश्यूज पर आपने बात की, बहुत सारी टेंशन है, अवाम कंफ्यूज है, अवाम को एक जामे पॉलिसी की ज़रूरत है और सब हुकूमत पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। उस जामे पॉलिसी के लिए शहजाद हसन को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।